अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान सईद अख्तर रब्बानी और आप देख रहे हैं जूम मीडिया। टेक्नोलॉजी हो या कुदरती आफत, कुफार इसे मुसलमानों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल न करें ये मुमकिन ही नहीं। पाकिस्तानी मीडिया भी आलमी एजेंडे की पैरोकारी करते हुए कोरोना वायरस को मस्जिद, मदरसा और तबलीग के साथ जोड़ रहा है। हुकूमत सिंध का इसमें इंतहाई घिनौना किरदार रहा है। हमारे बाएं बाजू के दानिश्वर ये कहते नहीं थकते कि मसाजिद इबादत के लिए नहीं बल्कि मौलवी अपनी रोज़ी रोटी के लिए खोल रहे हैं, जबकि हम देखते हैं कि ये मौलवी सिंध के दूर दराज इलाकों में बग़ैर किसी मसलकी तासुब और मज़हब के लोगों की खिदमत कर रहे हैं और लोगों में राशन तकसीम कर रहे हैं। इसी वजह से आज जिस शख्सियत को हमने ज़हमत गुफ्तगू दी है वो मुल्की सतह की मेन स्ट्रीम की सियासी जमात के मेंबर भी हैं और उनका ताल्लुक मस्जिद और मदरसे से भी है। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर इस टाइम मौजूद हैं जमीयत उलमा इस्लाम के सिंध के जनरल सेक्रेटरी मौलाना राशिद खालिद महमूद सुमरो साहब। जी अस्सलाम वालेकुम मौलाना, बहुत शुक्रिया मौलाना जूम मीडिया को टाइम देने का। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत बहुत शुक्रिया जी आपका। जी मौलाना, सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगा, जो मीडिया सनसनी फैला रहा है, खौफ फैला रहा है कोरोना के मुतालिक, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए जी, इस पर दो चीज़ें हैं। सबसे पहली चीज़ जो मैं अर्ज करना चाहता हूँ वो ये है कि पूरी दुनिया इस वक्त कोरोना के हवाले से अपने एहतियाती तदाबीर कर रही है और पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त कोरोना के हवाले से लॉकडाउन है और पूरी दुनिया इस वक्त बंद है जी। ये अलग एक बात है कि अब तबसरे शुरू हो गए हैं इंटरनेशनल लेवल पे भी और नेशनल लेवल पर भी कि आया ये कुदरती वबा है या कोई आलमी जंग का हिस्सा है। इस तनाजुर से हटकर जब यकीनन ये तमाम चीज़ें पूरी दुनिया के अंदर हो रही हैं और पूरी दुनिया इस पर एक रुख की तरफ चल पड़ी है, तो उलमा इकराम को भी उसके अंदर एक मुख्तियार किरदार अदा करना था और उलमा इकराम ने अपना किरदार अदा किया। सही। लेकिन दूसरी जो बात है वो ये है कि गुज़िश्ता कुछ दिनों से मीडिया में जो कराची के अंदर ख़ास तौर पर एक महीने के अंदर 676 या 75 अमवात हुई हैं और उसके हवाले से जो रिपोर्ट दी है कि उसमें से एक भी बंदा कोरोना वायरस से फोत नहीं हुआ बल्कि उसके फोत होने की वजह कुछ और थी। और सबसे बड़ी बात उससे बढ़कर जो हुई है वो ये हुई है कि जनवरी और फरवरी में या अक्टूबर नवंबर से लेकर जो कराची में अमवात का रेशो था वो 900, 1000, 1100 तक था और इन दिनों में वो अमवात का रेशो कम हुआ है और कोई भी एक मौत जो है वो कोरोना वायरस से नहीं हुई। यकीनन ये एक संजीदा सवालात हैं जो मीडिया पर भी डिस्कस हो रहे हैं, हमारे हल्के अहबाब में भी डिस्कस हो रहे हैं और इन पर संजीदगी के साथ सोचा जा रहा है कि ये क्या हो रहा है, किस हद तक कोरोना है और किस हद तक उसको बढ़ा चढ़ा कर पेश किया गया है ताकि डर और खौफ की एक सूरत हाल लोगों के सामने रहे। तो मौलाना मैं आपसे पूछना चाहूँगा, जो वज़ीर आला सिंध ने आदात बताई है कि अब तक कोरोना की वजह से इतनी अमवात जो हैं वो हो चुकी हैं, तो जो आदात वो बता रहे हैं आया ये सच है कि नहीं? देखिए, इस पर तो मीडिया ने एक वाज़ेह मौक़िफ़ अपना सामने रख दिया है। मीडिया इस पर खुद तबसरे कर रहा है, खबरें ब्रेक कर रहा है और मैंने तो उस मीडिया की खबरों के बाद जनाब वज़ीर आला साहब की जब स्टेटमेंट सुनी और पहले वो ज़ायरीन की तरफ उसको लेके गए, लेकिन इतना ज़ायरीन की तरफ नहीं लेके गए, फिर उसको तबलीगी जमात के साथ जिस तरह उन्होंने नसीह किया है और जिस तरह हर फोरम पे बैठकर वो तबलीगी जमात के खिलाफ एक अंदाज गुफ्तगू कर रहे हैं। अब मैं हैरान हूँ कि क्या चाइना के अंदर अगर कोरोना है तो वहाँ भी तबलीग की वजह से फैला है, क्या अमेरिका के अंदर तबलीगी जमात की वजह से फैला है, क्या दुनिया के बाकी ममालिक में इटली में सबसे ज्यादा अमवात हुई हैं वहाँ कोरोना तबलीग की वजह से फैला है? कोरोना का किसी मसलक से, मजहब से, रंग से, किसी जबान से, किसी खानदान और कबीले से ताल्लुक नहीं। ये मुल्कगीर और आलमगीर एक वबा है जो आपके और हमारे सामने है और हम उस वबा का सामना कर रहे हैं। इससे तो वजीर आला के गुफ्तगू से अंदाज से असबियत झलक रही है और नफरत झलक रही है। और मैंने वजीर आला साहब को कहा था कि सिंध के अंदर जो लोग कोरोना से फौत हुए हैं जरा उनकी फिगर भी दे दें, नाम भी दे दें, मोबाइल नंबर भी दे दें, जरा उनका एड्रेस भी दे दें, हम जाकर उनसे ताज़ियत भी कर सकें, उनका हाल अहवाल भी पूछ सकें।
میں تو سمجھتا ہوں کہ وزیر اعلیٰ سندھ صاحب جو ہے وہ صرف 1.5 گھنٹے 2 گھنٹے کی پریس کانفرنس کر کے بیرونی ایجنڈاؤں کو، بیرونی آقاؤں کو، یا یہاں پر جو بیٹھے ہوئے لوگ دین دشمن ہیں جن کا ہر وقت کام یہ ہوتا ہے کہ اسلام کو بدنام کیا جائے، دین کو بدنام کیا جائے، داڑھی اور پگڑی مسجد اور مدرسے کو بدنام کیا جائے، شاید ان کو خوش کر کے وہ اپنے لیے کچھ نمبر گیمنگ وہاں بنا رہے ہیں، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ مولانا اگر وزیر اعلیٰ سندھ جو تعداد بتا رہے ہیں کرونا سے کہ اب تک اتنی اموات ہو چکی ہیں، اگر وہ سچ نہیں ہے تو پاکستان کے آئین کے تحت جو شک ہے 62-63 اس کے تحت کیا وزیر اعلیٰ سندھ جو ہیں وہ نااہل نہیں ہو جاتے؟ میں ابھی یہ نہیں کہتا کہ وہ سچ ہے یا سچ نہیں ہے، میں ابھی صرف ان سے یہ کہہ رہا ہوں کہ میڈیا پر جو تبصرے ہو رہے ہیں ان اموات کے حوالے سے، اس پر ذرا وہ اپنی رائے واضح کریں، کلیئر کریں۔ میں ان سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ جو فگر آپ اموات کی دے رہے ہیں ذرا اس کی لسٹ بھی مہیا کریں، ذرا اس کو بھی پبلش کریں، اس کے بعد پھر ہم اس کو سچ اور نہ سچ ہونے پر پرکھا جا سکتا ہے کہ اس میں کتنا سچ ہے اور کتنا جھوٹ ہے۔ یہ تو بات کی باتیں ہیں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی تب ہوگا جب لسٹیں فراہم ہوگی۔ لیکن ابھی میں وزیر اعلیٰ کو جھوٹ نہیں کہہ رہا، لیکن وزیر اعلیٰ کو اتنا کہہ رہا ہوں کہ وزیر اعلیٰ صاحب میڈیا کی 1.5 گھنٹے کی بریفنگ سے اور ایک تھاٹ کو اور ایک تبلیغی جماعت کو عصبیت کا نشانہ بنانے سے باہر نکلیں اور عملی طور پر بھی کوئی کام کریں، عملی طور پر بھی دکھائیں کہ انہوں نے کوئی کام کیا ہے۔ تو مولانا ابھی آپ نے اپنے ویڈیو پیغام میں وزیر اعلیٰ سندھ کو اور سندھ حکومت کو بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا، جبکہ ہم دیکھتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ محنت کر رہا ہے، کام کر رہا ہے، ایکٹیو نظر آ رہے ہیں، اور آپ نے یہ الزام بھی لگایا کہ جو امدادی رقم تھی اس میں خرد برد ہوئی ہے۔ دیکھیں، سب سے پہلی بات ہے کہ وزیر اعلیٰ صاحب محنت کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں اور بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، تو اللہ کرے ایسا ہی ہو۔ اگر میڈیا پر گھومنے پھرنے سے اور میڈیا پر 1.5 گھنٹے بیٹھنے سے اگر آپ کام کہیں گے، پہلے دن میں نے بھی چیف منسٹر صاحب کو اپریشیٹ کیا کہ ان حالات میں انہوں نے لاک ڈاؤن کیا اور ہم نے ان کو مبارکباد دی، سب کچھ دیا، لیکن اس کے بعد جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ وہ اپنی خود پریس بریفنگ میں کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 1008 ملین کا راشن 2.5 لاکھ لوگوں میں تقسیم کیا ہے۔ 1008 ملین کا مطلب 1 ارب 8 کروڑ روپے ہے۔ 1 ارب 8 کروڑ کا راشن کہاں تقسیم ہوا ہے اور ایک جو راشن کا کٹا ہے وہ کتنے کا بنا ہے؟ 5,000 کا، 10,000 کا، 15,000 کا؟ 1008 ملین، یعنی آپ اندازہ کریں یہ اتنی بڑی خطیر رقم ہے کہ 1008 ملین اگر وہ تقسیم ہو جاتے تو میرا خیال ہے کہ ہر مستحق تک راشن پہنچ جاتا۔ اور اس کے بعد پھر میرے پاس ثبوت موجود ہے، خود تاجروں نے مجھ سے رابطہ کیا، تاجروں نے مجھے شکایت کی کہ مختلف ضلعوں میں ڈی سی صاحب، ایس پی صاحب اور سٹنگ منسٹر صاحب خود چیمبر آف کامرس میں گئے ہیں، ان کی مختلف آفسوں میں گئے ہیں اور ان سے جا کے چندہ اکٹھا کیا ہے اور ان سے راشن کے کٹے اکٹھے کیے ہیں، اور جس کے ثبوت اور شواہد ہمارے پاس موجود ہیں۔ جب تاجر یہ کہہ رہا ہے کہ مجھ سے راشن لے کر تقسیم کیا جا رہا ہے، مجھ سے ڈی سی اور ایس ایس پی اور منسٹر صاحب پیسے لے رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ کے فنڈ میں ہم نے پیسے ڈال لیں، تو اس کے بعد پھر یہ 1008 ملین کہاں گئے، ان کا حساب پھر کون قوم کو دے گا اور کب دے گا؟ ان چیزوں پر میں نے وزیر اعلیٰ صاحب سے سوالات کیے، جس کا حال ابھی تک مجھے وزیر اعلیٰ صاحب نے کوئی جواب نہیں دیا۔ ان کی طرف سے کوئی جواب آئے گا تو اس کے بعد میں اپنے پھر موقف پر مزید جو ہے وہ وضاحت کی روشنی ڈال سکوں گا۔ چلیں ٹھیک، بہت شکریہ مولانا۔ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ ہمارے بائیں بازو کے دانشور یہ کہہ رہے ہیں کہ آج کل جو مساجد کھلوائی جا رہی ہیں یہ عبادت کے لیے کھلوائی نہیں جا رہے، بلکہ علماء اور مولوی حضرات جو ہیں اپنی دال روٹی کے لیے مساجد کو کھلوا رہے ہیں، اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اس پر تو مجھے اتنی ہنسی آ رہی ہے کہ اس وقت یہی تو مولوی ہیں کراچی سے لے کر گلگت بلتستان تک جو رفاہ عامہ کا کام کر رہے ہیں، یہی تو مولوی ہیں داڑھی اور پگڑی والے ہیں جو روزانہ صبح اٹھنے سے رات کو سوتے تک صرف کسی فکر میں لگے ہوئے ہیں کہ ہمارے پڑوس میں کوئی غریب بھوک پہ تو نہیں سو رہا۔ ذرا ان کو کہیں تھوڑی سروے کر لیں کہ آپ کے میرا جسم میری مرضی کا نعرہ لگانے سے لے کر مسجد اور مدرسے کو تنقید بنانے والے، یہ میڈیا پر بیٹھ کر داڑھی اور پگڑی کو تنقید بنا، انہوں نے کتنے لوگوں میں راشن تقسیم کیا ہے، اور محلے کے مسجد کے امام نے اپنے محلے کے اندر کتنے لوگوں کے اندر راشن پہنچایا ہے۔
जिन मौलवियों के लिए फिक्र करते थे कि हमारा बच्चा मौलवी बनेगा, कल उनके पेट का गुजर सफर कैसे होगा, कल ये मौलवी बनेगा तो खाएगा कैसे, आज उसी मौलवी ने उन लोगों के मुंह पर थप्पड़ रसीद किया है कि लोगों और गरीबों के घरों तक राशन पहुंचाया है। मौलवी ने ये बता दिया है कि अल्लाह मौलवी के घर को भी चलाता है और वही अल्लाह इन मौलवियों के जरिए गुरबा और मसाकिन की भी इमदाद कर रहा है। मस्जिद इसलिए खुलवाई गई 3 दिन के तवील तरीन खिलाफ के बाद। हमने कहा कि अगर जरूरत जिंदगी के लिए अस्पताल खुला है, जरूरत जिंदगी के लिए सुपरमार्केट खुला है, जरूरत जिंदगी के लिए आर्मी हाउसेस, पुलिस हेडक्वार्टर्स खुले हुए हैं, जरूरत जिंदगी के लिए सब्जी मंडी खुली हुई है, जरूरत जिंदगी के लिए मीडिया हाउसेस खुले हुए हैं। पीटीवी काफी थी, एक पीटीवी खबरें दे सकती थी। अगर कोई चैनल जरूरत जिंदगी के लिए बंद नहीं हो सकता तो फिर मकसद जिंदगी के लिए भी मस्जिद का खुला होना जरूरी है। हाँ, उस पर एक एसओपीज बनाई गई है, जिन एसओपीज के तहत आप मस्जिद में आएंगे कि बीमार ना आए, बूढ़ा ना आए, बच्चा ना आए, और फिर आप स्पेस के साथ खड़े रहेंगे मस्जिद के अंदर खाली, वो सारे एसओपीज आपके सामने हैं। तो हम कहते हैं कि अगर जरूरत जिंदगी के लिए सुपरमार्केट खुली रह सकती है तो मकसद जिंदगी और रुजू अल्लाह के लिए फिर अल्लाह का घर भी खुला रहना चाहिए, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह कोई सुपरमार्केट खुली रहती है। बिल्कुल मौलाना, खुला रहना चाहिए। अच्छा, मैं ये पूछना चाहूँगा मौलाना कि बाज़ वीडियोज़ में देखा गया कि आप सिंध की गलियों में जाकर ऐलानात करवा रहे हैं, ये ऐलानात किस मुतालिक करवा रहे हैं, ज़रा इस पर रोशनी डालिएगा। किस चीज़ के ऐलानात? वीडियोज़ में देखा गया है कि मुख्तलिफ गलियों में वगैरह में आपकी जमात की तरफ से और आप जाके ऐलानात वगैरह कर रहे हैं। जी जी जी, हमारे अंसारुल इस्लाम के रज़ाकार और जमीयत के कारकुनों ने बाकायदा कच्ची आबादियों में, झोंपड़ी वाली मकामात पर, अंदरूनी सिंध के अंदर, जामशोरों में, हैदराबाद में और मुख्तलिफ मकामात पर जाकर बाकायदा ऐलान किया है कि अगर किसी घर में कोई भूखा है और राशन नहीं है, हमें बताएं, हम उन तक राशन पहुंचाएंगे। और अब तक जमीयत उलमा इस्लाम पिछले मैं आपको एक हफ्ते की रिपोर्ट इसलिए नहीं दे सकता कि मेरे पास अभी फिगर नहीं है, पहले 15 दिन के अंदर तकरीबन 74,000 से जायद घरों को तकरीबन 9.5 करोड़ रुपए मालियत का राशन जमीयत उलमा इस्लाम के अहदेदार और कारकुन कराची से लेकर कश्मीर तक सिंध के 29 अजला में पहुंचा चुके हैं, और इसमें बाकी सूबों की फिगर नहीं है। और मैं आपको ये बताऊं कि ये बगैर किसी एनजीओ की हुकूमत की मदद के, अपनी मदद आपके तहत सूबे सिंध के कराची समेत 29 अजला में 74,000 से जायद घरों तक अल्हम्दुलिल्लाह जमीयत उलमा इस्लाम ने 9.5 करोड़ से जायद मालियत का राशन। अच्छा मौलाना, यहाँ मैं पूछना चाहूँगा, ये जो आपकी इमदादी सरगर्मियाँ हैं, ये जो आप राशन तकसीम कर रहे हैं, ये किसी ख़ास मखसूस तबके के लिए या मज़हब के लिए, या आप इस तमाम चीज़ों से बालाताक होकर इंसानियत की खिदमत कर रहे हैं? हज़रत, हमारा कौन सा मखसूस तबका है, हमारा कौन सा मखसूस लॉबी है? हमारा तो कोई मखसूस तबका नहीं है, कोई मखसूस लॉबी नहीं है। हम तो खालिसतन दीन के उन अहकामात को सामने रखते हुए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आपके पड़ोस में अगर कोई गैर मुस्लिम रहता है तो उसकी जान, माल, इज्जत और आबरू आपके, उसकी हिफाजत आपके जिम्मे है, बिला रंगो नस्ल, बिला तफरीक के। और हम तो किसी से ये भी नहीं पूछते कि आप देवबंदी हैं, बरेलवी हैं, शिया हैं, मुक़ल्लिद हैं, गैर मुक़ल्लिद हैं, हिंदू हैं, मुसलमान हैं, जरूरतमंद है उस तक पहुँच रहे हैं और बिला तफरीक अल्लाह की रजा के लिए खिदमत कर रहे हैं। अच्छा मौलाना, आखिर में मैं एक सवाल आपसे पूछना चाहूँगा। कुछ दिन कबल एक सिंध ही का गुलकार है, उसने सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अजमाइन की गुस्ताखी की थी। उसके बाद फेसबुक पर देखा गया कि आपकी तरफ से ये चलाया गया कि जो सुमरो साहब हैं वो कह रहे हैं कि मैंने इसे माफ़ कर दिया। इस पे ज़रा रोशनी डालिएगा कि ये क्या है, इसमें कितनी सच्चाई है? मैं अर्ज करूं एक चीज को, तो इसको समझने की बहुत शदीद जरूरत है जी कि अरसे दराज से पाकिस्तान के अंदर और बिलखुसूस सूबे सिंध के अंदर मसलकी और मजहबी बुनियादों पर आग लगाने की कोशिश की जा रही है। सही। कभी 7 पे बम धमाका होता है, कभी शिकारपुर की इमाम बारगाह पर बम धमाका होता है, कभी मदरसा मंजिल का सखर पर बम धमाका होता है, कभी बाईजी के उलमा शहीद होते हैं, कभी मुफ्ती निजामुद्दीन शामजी साहब से लेकर जामिया फारूक के उलमा तक शहीद होते हैं, कभी डॉक्टर खालिद महमूद सुमरो शहीद का जनाजा उठाते हैं। तो यहाँ हमेशा ये कोशिश होती है अंदरूनी सिंध के अंदर कि मसलकी बुनियादों पर, मजहबी बुनियादों पर लोगों को लड़ाया जाए। और यहाँ तक कि कभी मंदिर को आग लगाई जाती है, तो कभी सिंध के अंदर
مسجد کو آگ لگائی جاتی ہے۔ جمعیت علماء اسلام نے ہمیشہ عالمی ایجنڈے کو سامنے رکھتے ہوئے ان سازشوں کو بھانپتے ہوئے ان کے سامنے بند باندھا ہے اور ایسا کلیدی کردار ادا کیا ہے کہ یہاں سب کو رہنے کا بھی حق ہے، جینے کا بھی حق ہے۔ ہاں کوئی کسی کے صحابہ اکرام تو بڑی بات ہے، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام تو بڑی بات ہے، کسی دوسرے فرقے اور مسلک کے بڑے کو بھی کوئی غلط انداز میں گفتگو نہ کرے اور بات نہ کرے، اور اس کو سامنے رکھتے ہوئے جمعیت علماء اسلام نے ہمیشہ سندھ کے اندر جو عالمی ایجنڈے کے تحت مسلکی بنیادوں پر، فرقے واریت کی بنیادوں پر آگ لگانے کی کوشش کی گئی ہے اس کو بجھانے کی کوشش کی ہے۔ پہلے تو اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ صحیح۔ اب آتے ہیں آپ کے سوال کی طرف۔ تو ضامن علی نے ایک ویڈیو جاری کی، بلکہ ایک اور بھی اس کی ویڈیو ہے جو مجھ تک پہنچی۔ اس کے بعد ہم نے اپنی لیگل کمیٹی کو کہا کہ آپ اس پر قانونی کارروائی کے لیے اپنی کارروائی کو مکمل کریں۔ صحیح۔ جس کے بعد ضامن علی کی طرف سے ایک ویڈیو وائرل ہوئی جس میں اس نے کہا کہ میں نے راشد سمرو صاحب سے بات کی، حالانکہ اس کی مجھ سے آج تک کبھی زندگی میں نہ ملاقات ہوئی ہے، نہ بات ہوئی ہے، نہ الیکشن کی ہے۔ صحیح۔ کچھ دوستوں نے اس کی طرف سے مجھے میسیجز ضرور کیے تھے، لیکن میں نے ان کو کہا کہ جی میں اپنے علماء سے مشاورت کر کے ہی آپ کو جواب دوں گا، اور جو مجھے اس طرف سے منسوب خبر سوشل میڈیا پہ وائرل ہوئی وہ غلط خبر تھی، ایسا کچھ نہیں تھا۔ میں نے اپنے ساتھی کو کہا تھا کہ میں اس کے جواب میں، جو اس نے معافی مانگی ہے، اپنے علماء سے مشاورت کے بعد ہی کوئی جواب دوں گا۔ اور اس دوران آپ نے دیکھا ہے کہ جب تک ہماری مشاورت چل رہی تھی جام شروع کے تھانے پر اس پر ایف آئی آر بھی ہو گئی ہے، اب عدالت میں وہ کیس ہے، دیکھتے ہیں کہ عدالت اس پر کیا فیصلہ کرتی ہے۔ چلیں مولانا، بہت شکریہ زوم میڈیا سے بات کرنے کا۔ جی ناظرین، آپ نے مولانا راشد خالد محمود سمرو صاحب کی گفتگو سنی۔ وہ بتا رہے تھے کہ سندھ کے تمام تر اضلاع میں انہوں نے راشن تقسیم کیا اور کرونا وائرس سے جتنے بھی لوگ متاثر تھے ان کی مدد کی۔ میں اپنے ناظرین سے یہ کہنا چاہوں گا کہ خدا را یہ جو آپ کے مذہبی جماعت کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کے ساتھ ان کی مدد کریں، ان کے دستے بازو بنیں، کیونکہ ہر مشکل گھڑی میں جب ہم دیکھتے ہیں یہی لوگ آپ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوتے ہیں اور یہی لوگ آپ کی خدمت کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان سید اختر ربانی کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے زوم میڈیا۔